अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। हुकूमत ने अपने इख्तितामी दिनों में अवाम पर सरतोड़ महंगाई के बोझ में मजीद इजाफा कर दिया है। आज पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तकरीबन 20 रुपए फी लीटर का इजाफा कर दिया गया। यकीनन जाते जाते अवाम के लिए रिलीफ के दावे और इक़दामात की कोशिश में फंसी नून लीग की हुकूमत के लिए ये एक इंतहाई कड़वा घूंट था। साफ जाहिर है कि इस फैसले के पीछे छुपी IMF मुआहदे की मजबूरी है, लेकिन इन मुश्किल हालात में जहां पाकिस्तान एक तकलीफ दे मरहले से गुजर रहा है, वहीं मुस्तकबिल के लिए कुछ रोशन इक़दामात भी किए जा रहे हैं। आज दारुल हुकूमत में मुनक्किदा पाकिस्तान मिनरल समिट में पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से इंतहाई अहम फैसले किए गए। आर्मी चीफ का मईशत के मसाइल में जाती दिलचस्पी लेना और अहम बैनुल-अक़वामी इदारों को पाकिस्तान एक इकनॉमिक अपॉर्चुनिटी के तौर पर पेश करना एक इंतहाई अहम कदम है, जिससे $6 ट्रिलियन के ज़खायर का दावा करने वाली हुकूमत पाकिस्तान के लिए एक सुनहरी मौका है कि पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी मार्केट के लिए खोल दिया जाए ताकि मईशत को कुछ सहारा मिल सके। लेकिन साथ ही दहशत गर्दी, हुकूमती इत्तेहादियों और हुकूमत के इख्तलाफात और इंतखाबात की तारीख में इबहम, ऊपर से पै दर पै पार्लियामेंट से कवानीन की मंजूरी, ये सब भी हुकूमत के कंधों पर बोझ में इजाफा कर रहे हैं। ऐसे में पाकिस्तानी अवाम इन कुछ सवालों के जवाब जानना चाहती हैं। सवाल नंबर 1, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खतरनाक इजाफा जाते जाते आखिर क्यों करना पड़ा? सवाल नंबर 2, हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान को आलमी बरादरी के सामने लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी के तौर पर पेश करके क्या फवाइद हासिल कर सकते हैं? और सवाल नंबर 3, नई मर्दमशुमारी के नताइज जारी होने का इम्कान, और क्या हम ये समझ सकते हैं कि इंतखाबात अब 2023 के बजाय 2024 में होने जा रहे हैं? ये वो तमाम सवाल हैं जिनके जवाब हम आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। और प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो मुअज़्ज़िज़ गेस्ट मेरे साथ मौजूद करवाना चाहूंगी, JUIFA के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर, पहले मैं असल एजेंडे की तरफ आऊं, एक शुरुआती सवाल आपसे करना चाहूंगी कि हुकूमत की तरफ से आज अचानक ही हमने देखा कि पेट्रोलियम मसनूआत में 20 रुपए का इजाफा तकरीबन किया गया है। सर, बहैसियत एक इत्तेहादी हुकूमत के आप क्या समझते हैं कि बिल्कुल आखिरी अय्याम में मुश्किल से 10 दिन का टाइम रह गया है गवर्नमेंट के पास, तो सर ऐसा फैसला क्या गवर्नमेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क नहीं होगा कि जाते जाते अवाम को रिलीफ देने के बजाय और रिलीफ वापस ले रहे हैं? यही फर्क है शायद। इससे पहले जो हमसे पहले गवर्नमेंट गुजरी, उन्होंने जब देखे कि हालात उनके सख्त हो गए तो उन्होंने आवाम को रिलीफ दी, और वो जो रिलीफ इस सूरत में दी कि जो उनका एग्रीमेंट था IMF के साथ, उसकी वायलेशन की। और यहाँ पे जाते जाते इतना बड़ा जो है वो मसला क्रिएट कर गए हैं कि जिसको हम रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहे हैं, लोगों के साथ लोगों को मुंह नहीं दे पा रहे हैं, लोगों के साथ हमें मुश्किलात पेश आ रही हैं। इस बात पे मेरा ख्याल है कि कोई वजीर मोहतरम जो है हमसे बेहतर दे सकेंगे। हम मानते हैं कि हम गवर्नमेंट के इत्तेहादी हैं, मगर शायद हमारे पास इस बातों का कोई जवाब नहीं है कि एक दिन में आप 20 रुपए का जंप कैसे लगा सकते हैं, और वो भी उस हालात में जब आपके पास अवाम के पास जो है वो खाने को जो है उनके मसाइल, जब उनका जो है मीशत का पहिया जो है लोगों का, आम आदमी का भी नहीं चल पा रहा, तो उसमें अगर आप इतना बड़ा जो है वो पेट्रोल की कीमत में, फ्यूल की कीमत में इजाफा कर देते हैं, तो फिर उसके नताइज जो है मुल्क के लिए बेहतर कैसे हो सकते हैं? जो मईशत की बेहतरी का जो एक जो उसके लिए जो चीज जो बेहतर समझी जाती है वो ये कि एनर्जी जो है उस मुल्क में सस्ती हो, मगर यहाँ पे तो एनर्जी की तरफ आप ना बिजली की तरफ देख सकते हैं, ना आप पेट्रोल की तरफ देख सकते हैं, ना बाकी जो एनर्जी के जरिए जिसमें गैस वगैरह शामिल है उसकी तरफ आप देख सकते हैं। और पब्लिक जो है इस वक्त मारने को दौड़ रही है इस मामले। ठीक, लेकिन यानी आप समझते हैं कि सर ये गलत फैसला था और इस टाइम पर नहीं होना चाहिए था। अच्छा, कुछ और भी चीजों के ऊपर तहफ्फुज़ात हैं JUIFA को। सर, ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो मौजूदा सेटअप था, JUIFA ने काफी वक्त पहले कहा था कि इस सेटअप को एक्सटेंशन मिलनी चाहिए बजाय इसके कि हम इंतखाबात में कूद पड़े। अब ये खबरें हैं कि जो नई मर्दमशुमारी है उसके नताइज को नोटिफाई कर दिया जाएगा, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आज इंटरव्यू दिया है अस्मा शिराजी साहिबा को, तो उसमें उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है कि जी जो नई मर्दमशुमारी है उसके तहत इंतखाबात होंगी और वक्त पर इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन का जो है वो उसकी जिम्मेदारी है। तो आप क्या समझते हैं सर कि वाकई इंतखाबात वक्त पर हो सकेंगे? क्योंकि नई मर्दमशुमारी के बाद तो 4 से 5 महीने का टाइम चाहिए होगा इलेक्शन कमीशन को, तो फिर 2023 में आप इंतखाबात होते हुए देख रहे हैं?
یہ ممکن نہیں ہے. دو متضاد باتیں کی گئی. ایک وقت پہ الیکشن کرانے کی بات کی گئی ہے اور ایک جو ہے اس کو نئی مردم شماری کو نوٹیفائی کرنے کی بات کی گئی. گو کہ بلوچستان کے ایک نمائندے کی حیثیت سے, بلوچستان کے ایک سینیٹر کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا تھا کہ ہماری سیٹیں جو ہے اس میں بڑھ جائیں گی. 5 سے 7 سیٹوں کا فرق پڑتا ہے ہمارا نیشنل اسمبلی میں. مگر اس کے ساتھ ساتھ اور اتنے بڑے بڑے مسائل ہیں جس میں کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کرنا بھی شاید شامل ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جب نئی حلقہ بندیاں شروع ہوں گی اس میں جو ہے وہ 4-5-6 مہینے کا وقت درکار ہوگا. تو یہ کس طرح سے ممکن ہوگا کہ یہ اس 90 دن کے نگران سیٹ اپ میں جو ہے یہ سارا مسئلہ حل ہو سکے. تو یہ ایک عجیب سی جو ہے نا ایک ابہام پیدا ہو گیا ہے, یا ابہام پیدا کر دیا گیا ہے جو میرا خیال ہے کہ عوام کے لیے مناسب نہیں ہے یا پاکستان کے لیے مناسب نہیں ہے. مجھے اس بات پہ بھی جو ہے شک ہے کہ اس بات کو کرنے سے پہلے جو ہے وہ پرائم منسٹر نے تمام اتحادیوں کو اعتماد میں لیا ہے یا نہیں لیا. میں اپنی پارٹی کے اپنے لیڈرشپ کے ساتھ اب تک بیٹھ نہیں پایا ہوں, تو جس وقت بیٹھوں گا تو یہ بات میرے علم میں آئے گی کہ ان کو اس معاملے کے حوالے سے بتایا گیا تھا, ان کو اعتماد میں لیا گیا تھا یا نہیں. مگر یہ ساری باتیں تکلیف نہیں سر, لیکن آپ اس کو بھی کلیریفائی نہیں کر سکتے کہ آیا جے یو آئی فے کو اعتماد میں لیا گیا یا نہیں, کیونکہ جے یو آئی فے نے ہی سب سے پہلے یہ پوائنٹ رکھا تھا کہ اس ہی سیٹ اپ کو ایکسٹینڈ ہونا چاہیے. تو اب اگر یہ نگراں سیٹ اپ آتا ہے تو پھر انتخابات کی طرف جائیں گے یا اسی سیٹ اپ کو کنٹینیو کریں گے, یہ تھوڑا سا کنفیوژن موجود ہے. تو اس کے اوپر کوئی بات ہو سکی ہے پارٹی لیول کے اوپر کہ کیا ایجنڈا رکھا جائے گا نون لیگ کی گورنمنٹ کے سامنے؟ دیکھیے مولانا جو ہے وہ کل تک غیر ملکی دورے پہ تھے اور جو ہمارے ساتھ واقعہ پیش آیا تھا باجوڑ کے حوالے سے دورہ منسوخ کر کے وہ کل پہنچے تھے. اور پھر کل آتے سال میری ملاقات تو ہوئی تھی, کل آتے سال شاہ چلے گئے تھے اور ابھی تک شاہ کر گئے. تو اس حوالے سے ہم آپس میں ڈیبیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وجہ اس کی یا کسی اور حوالے سے بھی سیاسی حوالے سے, کیونکہ وجہ اس کی یہ تھی کہ 55 شہادتیں جو ہے وہ تقریباً اور 200 کے لوگ لگ بھگ لوگ تقریب تھے. تو ہمیں جو ہے وہ اپنی اس وقت پڑی ہوئی ہے. تو یہ اس باتوں کے اوپر نہ تو میرا خیال ہے پرائم منسٹر سے کوئی بات ہوئی ہوگی مولانا صاحب کی, نہ پارٹی کے اندر بات کی. اچھا یہ بھی سر اس میں معذرت قطع کلامی کی معذرت سر یہ بھی فرما دیجیے گا اس میں کہ نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے بھی کیا کوئی بات چیت ہو سکی ہے, کیونکہ جو 5 ناموں کی بات کی جا رہی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ, لگتا یہ ہے کہ ان کے پاس 5 نام موجود ہیں. تو کیا جے یو آئی فے سے اس پہ کسی سطح کے اوپر کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ میرے علم کے مطابق جو ہے وہ کوئی ایسی بات چیت ہمارے درمیان نہیں ہے. اگر تو مولانا صاحب سے انہوں نے تنہائی میں بات کی ہے تو مجھے نہیں پتا اس کا جواب مولانا صاحب خود دے پائیں گے یا پھر کوئی پارٹی کا اسپوکس پرسن ہے وہ اس کا جواب دے پائے گا. مگر کم از کم ایک پارلیمنٹیرین کے طور پہ یا ایک پارٹی کے ایک ورکر کے طور پہ میرے علم میں یہ بات. ٹھیک. اچھا جس طرح آپ نے مرتضی صاحب حوالہ دیا ابھی کل کا جو باجوڑ کا جو انسیڈنٹ تھا 2 روز پہلے کا, یقیناً وہ ایک بہت بڑا واقعہ تھا اور اس سے سیکیورٹی کے حوالے سے بہت سے سوالات بھی کھڑے ہوتے ہیں سر. اور پچھلے 1 سال کے دوران متعدد واقعات ہو چکے ہیں, خاص طور پر جب ٹی ٹی پی اور پاکستان حکومت کا معاہدہ ختم ہوا ہے. سر ایسی صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں انتخابات کے لیے کوئی آئیڈیل سچویشن ہے, یا وہاں پر انتخابات کے حوالے سے پہلے سیکیورٹی میجرز کی ضرورت ہے جو کہ ابھی نظر نہیں آتے گراؤنڈ پہ؟ دیکھیے انتخابات اپنے وقت پہ ہونے چاہیے, سیکیورٹی جو ہے وہ اس کے میجرز بھی لیے جانے چاہیے, مگر جو بھی صورت حال ہے اس کو اس معاملے میں استعمال نہیں کیا جانا چاہیے. کل کے جو پرسوں کا جو واقعہ تھا باجوڑ والا, اس حوالے سے تو بات ہو سکتی ہے کہ ممکن ہے کہ یہ الیکشن منسوخ کرانے کے لیے ایک بہانے کے طور پر استعمال ہو. یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جمعیت علماء اسلام کو الیکشن سے روکنے کے لیے جو ہے پارٹی کا سفیکٹ جو ہے نا وہ بات ہو, یا ڈپٹی پرائم منسٹر چائنا کے ساتھ جو ہے تعلق بھی جوڑا جا سکتا ہے. بالکل. مگر اس میں ہم اس بات کو جو ہے مناسب نہیں سمجھتے کہ اس حوالے سے الیکشن کو جو ہے نا وہ ڈیلے کیا جائے, بلکہ اس میں سیکیورٹی میئر جو ہے نا وہ گورننس کا معاملہ ہے, وہ الگ سے لینا چاہیے. وہ انٹیلیجنس فیلئر کا مسئلہ ہے, وہ الگ سے لینا چاہیے. مگر اس معاملے کو کہ الیکشن وقت پہ ہوں اور امیڈیٹلی ہوں, 8 اگست کے بعد 9 اگست کے بعد ودن 90 ڈیز ہوں, یہ الگ سے. بالکل ٹھیک سر, یہ بڑی بات ہے کیونکہ جن چیزوں کی جن کا حوالہ یا بازگشت ان کی سنائی دی, وہ ساری ایزمپشنز آپ نے کوٹ جس طرح کیا کہ اس کو کنٹروورسی میں ضرور ڈالنے کی کوشش کی گئی, لیکن جے یو آئی فے سمجھتی ہے کہ انتخابات وقت پر ہی ہوں. اچھا یہ بھی فرمائیے گا سر کہ
पिछले एक हफ्ता 10 दिन के दौरान मुतादिद कवानीन जो हैं वो पार्लियामेंट में पेश हुए और मौलाना फजल रहमान साहब ने एक मौके पर यह भी कहा कि ये जो 30 से जायद कवानीन या बिल्स पेश किए गए हैं इनको JUIF तस्लीम नहीं करती, बल्कि ये ऐवान के साथ, पार्लियामेंट के साथ एक मजाक है। तो सर उसमें हमने देखा ये कि एक तो क्या हुकूमत से किसी लेवल के ऊपर ये बात नहीं की गई कि इतने इंपॉर्टेंट जो बिल्स हैं, चाहे वो इलेक्शन एक्ट के हवाले से हों चाहे दीगर एक्ट्स के हवाले से हों, वो ऐसे लास्ट मोमेंट पे विदाउट डिस्कशन विदाउट कंसेंट के पेश आखिर क्यों किए जा रहे हैं? थोड़ी देर पहले जो है मेरी अपने पार्लिमानी लीडर से बात हुई है, नेशनल असेंबली में जो हमारे पार्लिमानी लीडर हैं आसिफ महमूद, उन्होंने मुझे एक बिल का हवाला दिया और मुझे उन्होंने पूछा कि आपके साथ किसी ने इसको शेयर किया है या नहीं किया। तो मैंने भी उनसे पूछा कि आपके पास इसकी कापी है या नहीं, और उनके पास भी कापी नहीं थी और गवर्नमेंट कोई नया बिल लाना चाह रही थी। गवर्नमेंट से मुराद शायद मुझे मैं नहीं कह सकता, मैं इसको डिफाइन नहीं कर सकता कि मैं गवर्नमेंट को किस तरह से गवर्नमेंट कहूँ, एक तरफ उसका हिस्सा हूँ और दूसरी तरफ। तो मुझसे जो है वो पार्लिमानी लीडर पूछ रहे हैं कि आपके साथ किसी ने शेयर किया, तो मेरे साथ शेयर नहीं हुआ। तो जब मेरे साथ शेयर नहीं हुआ, पार्लिमानी लीडर के साथ जो मिनिस्टर भी हैं उनके साथ शेयर नहीं हुआ, हम किस तरह से उसको जो है ना उसके ऊपर हाँ करते जाएं और कल उसके बाद जो है जब लोग उंगलियां उठाएं फिर उसमें हमारी तरफ। लेकिन सर जिस तरह बिल पेश हुए उसमें JUIF ने, आपने यकीनन इसमें वोकल होके पार्लियामेंट फ्लोर के ऊपर कहीं भी बातें, सेनेट फ्लोर पर भी कहीं, लेकिन बज़ाहिर आपको लगता है कि जो बाकी इत्तेहादी थे उन्होंने उस तरह पुरजोर उसके हवाले से बात की क्योंकि इलेक्शन एक्ट पे तहफुजात थे, अयाज सादिक साहब ने ब्रीफ किया, उन तहफुजात पे कुछ चीजें तब्दील हुई लेकिन बिल पास हो गया, फिर उसके बाद दूसरा बिल आया वो भी पास हो गया, लेकिन जब तीसरा बिल आया जो कि वायलेंट एक्सट्रीमिज्म एक्ट का था तो उसके ऊपर काफी ले दे हुआ और उसके बाद उस बिल को रोक दिया और आज वजीर कानून कहते हैं कि जी ये अब अगली गवर्नमेंट करेगी। तो फिर उस बिल को लाने की इस पूरी एक्सरसाइज का मकसद क्या था? किसी एक पार्टी को टारगेट करना था क्योंकि वो जो गड़ा खोदा जा रहा था उस गड़े में तो सारी पार्टीज गिर सकती हैं मुस्तकबिल में। बात सारी पार्टियों के गिरने की नहीं है, उस पार्टी के जिसके तरफ इशारा किया जा रहा है, या राना साहब ने इशारा किया था या मोमन साहब ने इशारा किया था, वो पार्टी तो उसकी गिरफ्त में आती ही नहीं है। 9 मई के वाकया तो 9 मई को हुआ था या 10 मई को हुआ था, और ये बिल तो उसकी एप्लीकेशन उस दिन से होनी थी जिस दिन इसने पास होना था। तो इसका ताल्लुक उनके साथ नहीं जोड़ा जा सकता, मगर जो कुछ किया जा रहा था वो दस्तूर के मुनाफी था, जो कुछ उसमें जो दस्तूर से मावरा जो है वो जाया जा रहा था, इसलिए उसको हमने एक तो इस बात पे एतराज किया, दूसरा जो है एक दस्तूरी बात और है कि जब भी कोई ऐसी लेजिस्लेशन आए तो उसको कम से कम पार्टियों के अंदर डिबेट तो करना चाहिए, कम से कम हमने भी इसकी जिम्मेदारी कर उठानी है, ओनरशिप किसी ने लेनी है। कल हम ये सिर्फ ये कह दें कि जी हमें तो पता नहीं था तो फलां लोग ले आए थे, तो लोग तो इस बात को नहीं मानेंगे। ठीक, अच्छा बस आखिरी सवाल मुर्तजा साहब ये फरमाइएगा सर कि अब अगर निगरान सेटअप आता है और ऐसा कोई सिनेरियो बनता है सर कि जिसमें लगता यह है कि इंतखाबात इस साल मुमकिन नहीं हो सकेंगे और अगले साल पर चले जाएंगे, तो सर JUIF का फिर स्टांस या पोजीशन क्या होगी? क्योंकि सर मौलाना साहब ने तो पहले भी कहा था जब PDM एस्टैब्लिश की गई थी कि ये एक सियासी इत्तेहाद है, ये इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, तो उस वक्त सर क्या पॉलिसी लाइन होगी JUIF की? वो यकीनन PDM जो है वो इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, मगर JUIF के लिए पॉलिसी स्टेटमेंट देना जो है ना वो मेरे डोमेन में नहीं है, मेरे कद से बड़ी बात। उसका स्टेटमेंट जो है उसमें कोई भी पॉलिसी स्टेटमेंट जो है मौलाना खुद दे सकते हैं या पार्टी का स्पोक्स पर्सन दे सकता है। मैं कोई बात कहूंगा तो वो गलत भी हो सकती है, वो दुरुस्त भी हो सकती है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। कामरान मुर्तजा साहब JUIF के रहनुमा मौजूद थे। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद हम हुकूमती मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत ने अपनी रुखसती से सिर्फ चंद दिन पहले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा आखिर क्या सोच कर किया है और आने वाले अरसे में इसके असरात क्या हो सकते हैं, खासतौर पर इंतखाबात को मद्देनजर रखते हुए। इस पर उन्हीं से जानेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां हुकूमत ने जाते जाते एक बड़ा मुश्किल फैसला और एक बड़ा भारी पत्थर अपने ऊपर रखा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा किया है, वहीं IMF के हवाले से अपनी मजबूरियां भी छोड़े जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने आज एक प्रोग्राम में बात करते हुए ये भी वाजे किया है कि जो अगले आने वाले इंतखाबात हैं वो मरदमशुमारी, जो नई मरदमशुमारी है उसके स्टैट्स के ऊपर होने चाहिए और मरदमशुमारी के साथ साथ इंतखाबात का वक्त पर होना भी बड़ा जरूरी
है और ये जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन पर भी आयद होती है। अब इस पूरे सिनेरियो में क्या वाकई इलेक्शन कमीशन इतना फाल तरीके से इंतखाबात वक्त पर करवा सकेगा, और अगर ऐसा हो भी जाता है तो जो हुकूमत है वो मुश्किल फैसले जो कर जा रही है उसके बाद इंतखाबात में उतरना उसके लिए कितना मुश्किल साबित हो सकता है। प्रोग्राम के सेगमेंट में हम इस पर बात करेंगे और जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा फैसल अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर ज्वाइनिंग। सर पहले ये फरमाइएगा कि ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा है, दिस इज अंडरस्टैंडेबल कि IMF के एग्रीमेंट की वजह से किया गया, लेकिन सर कितना मुश्किल होगा इस बोझ को लेकर इलेक्शन कैंपेन में उतरना नून लीग के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने दुरुस्त कहा कि ये जो पेट्रोलियम का इतना होश रुबा तकरीबन 20 रुपये इजाफा हुआ, ये आवाम के लिए बहुत मुश्किल है और तकलीफ़ है। पहले ही हमारी जो महंगाई है बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है और इससे और काफ़ी हर चीज़ की कीमतों में बढ़ोतरी होगी, बढ़ जाएंगी और वाकई आवाम कोई परचेजिंग पावर नहीं है। ये ठीक है कि हमने 35% उनकी तनख्वाहों में इजाफा किया है और आमदनी में भी इजाफा हो रहा है, लेकिन जिस तरह महंगाई का है और ये एक नया बोझ आवाम पे आया है तो उसकी शिकायत कर रहे हैं और लेकिन ये अनअवॉइडेबल है। देखिए, आपने एक तो तरीका ये था कि PTI की हुकूमत जाते जाते पेट्रोल की प्राइस नाजायज़ तौर पे घटा के चली गई, हालांकि वो उन्होंने मुआहदा किया हुआ था IMF से, उन्होंने उस मुआहदे को अमल नहीं किया और हमें नाक से लकीरें बनाना पड़ी जो हमने उनसे समझौता करते रहे, लेकिन माजी ने, मैं इसको आसान कर देती हूँ ना, चले माजी की हुकूमत ने जो किया उसका खमियाजा वो भुगतेंगे, लेकिन सर मौजूदा हुकूमत ने जाने से पहले इलेक्शन में उतरने के लिए कुछ तो अच्छा आवाम के सामने रखना था। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रही हूँ कि अगर 8-10 दिन का वक्फा होता, आवाम यही जानना चाह रहे ना कि मतलब 10 दिन के बाद ये फैसला अगर सामने आ जाता तो नून लीग तो सरफे नजर करके गुजर जाती ना, अगली हुकूमत करती रहती। फिर वही बात हमने तो देखी, एक तो आपको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि हम फेस कर रहे हैं जो हकीकतें हैं। क्या हम आवाम को झूठ बोलते रहे? क्या आवाम को गलत पिक्चर दिखाते रहे? हमने ये दिलेरा ना तौर पे हमने फेस किया। इंशाल्लाह आप देखेंगे आवाम बहुत बाशऊर है, आवाम समझ रही है कि देखिए ये जो सर्कुलर डेट है उसके बढ़ने से किसी और जगह टैक्स लग जाता। टैक्स तो सर्कुलर ये हमें पूरा करना है। बिजली की कीमतें बढ़ी हैं, तकलीफ हुई है आवाम को। अच्छा, कथा कलामी की माजरत सर, लेकिन ये फरमाएं कि आपके जो इत्तेहादी हैं, खुद MQM ये कह रही है कि जो इजाफा किया गया है इसको वापस लिया जाए। पहले ही रिजर्वेशंस हैं। JUIFA ने आपने माजी में जो पिछले 10 दिनों में लेजिस्लेशंस की हैं, पार्लियामेंट में बिल्स पेश किए, वो उसके ऊपर इख्तलाफ करेंगे जी ये तो होनी नहीं चाहिए थी, हम इसमें सपोर्ट ही नहीं करते। सर आपको नहीं लगता कि जो इत्तेहादी है इस हुकूमत के वो आहिस्ता आहिस्ता करके अलहदा हो रहे हैं या उनमें इख्तलाफात हो रहे हैं, नून लीग उनको यकजा नहीं रख पा रही है सब इत्तेहादियों को? ये तो बल्कि कमाल है, आप उसको अप्रिशिएट करें कि 16 महीने से, हालांकि हमारे जो चंद वोटों से हमारी हुकूमत बनी हुई है ना, 16 महीने से कोई एक भी हटके नहीं गया और दूसरी तरफ 3.5-4 साल की हुकूमत, 22 मेंबर तो उनके इधर बैठे हुए आज भी उनसे उनकी हुकूमत में बरसर इक़्तिदार तो नहीं था ना सामने, वो किसके पास जाते? PTI के पास जाते जो अभी वैसे मैं कह रहा हूँ उनसे तो हट गए ना। हमारा कोई नहीं हटा, कोई एक JUI का, पीपल पार्टी का, मुस्लिम लीग का एक आदमी नहीं हटा पूरे 5 साल में। इससे पहले हम अपोजिशन में बैठे रहे तब कोई आदमी नहीं गया। हमारे ऊपर हर किस्म की सब्ज़ें हुई, हर किस्म के जो है उन्होंने कैदो बंद हुए, लेकिन कोई एक आदमी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग से, पीपल पार्टी से, JUI से हटा नहीं है। तो ये आज और उनके उस वक्त बरसर उनके तो अभी लेकिन वो वैसे जो इख्तलाफ है वो मीडिया के सामने रख रहे हैं, वो खामोशी से नहीं किए जा रहे हैं कोर्ट, लेकिन वो सबके सामने रखे जा रहे हैं। अच्छा, एक पॉइंट और सर, आप कह रहे हैं कि वैसे बाज़ाहिर कोई इख्तलाफ नजर नहीं आता सर, वो ये कि इलेक्शन के हवाले से शहबाज शरीफ साहब आज फरमाई जो इंतखाबात हैं वो नई मरदमशुमारी के तहत होने चाहिए, नए फिगर्स के तहत होने चाहिए और हो सकता है ECC का इजलास आने वाले दिनों में हो और फिर उसको नोटिफाई भी कर दिया जाए। लेकिन सर अगर ऐसा होता है तो क्या फिर ये समझा जाए कि अगले इलेक्शन जो है उसमें डिले आ सकता है? टाइम पर कैसे होगा? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने तो कह दिया कि जी वक्त पर इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, लेकिन प्रैक्टिकल ग्राउंड में कैसे हो सकेगा ये? अब देखिए, इलेक्शन कमीशन के पास टाइम रहा पहले, उनको पता नहीं था ये तो कोई मिड टर्म इलेक्शन तो हो नहीं रहे, ये तो टाइम पे इलेक्शन हो रहे हैं कि अगर 12 अगस्त से पहले असम्बली का, क्योंकि मुद्दत 12 अगस्त तक पूरी हो रही है, तब 60 डेज पता है हर एक को इलेक्शन, और इलेक्शन कमीशन को 5 साल से ये पता है।
تو یہ کوئی بات کرنا کہ ابھی مردم شماری جو کچھ کرنا تو الیکشن کمیشن نے کرانا ہے، ہماری حکومت نے نہیں الیکشن کرانا، انہی کی ذمہ داری ہے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ سرپرائز ہوگا۔ لوگ یہ جو بار بار سوچ رہے ہیں نا، وہ کہہ رہے ہیں جی آپ نے قیمتیں بڑھائیں تو شاید آپ الیکشن نہیں کرائیں۔ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ نہیں سر، لیکن پچھلے ایک چھوڑیں گے مہینے ہی سے نہیں۔ یہی ڈیبیٹ ہو رہی تھی نا کہ پرانی مردم شماری پہ ہوگا نہیں پہ ہوگا۔ پرانی کو پہلے 2017 میں بھی اس کے اوپر اختلاف تھا، انہوں نے کہا نہیں اس مرتبہ پھر اسے یوز کر لیں گے۔ ابھی آج ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ نہیں نئی مردم شماری سے ہوگا، تو کنفیوژن تو ابھی بھی ہے نا سر۔ میں کہہ رہا ہوں جس بھی دیکھیں الیکشن کمیشن کا کام ہے، الیکشن وقت پہ ہوں گے۔ اگر الیکشن وقت پہ نہ ہوئے نا تو اتنی زیادہ کمپلیکیشنز ہو جائیں گی، پھر یہ بات نہیں ہوگی کہ 1 مہینے بعد الیکشن یا 2 مہینے بعد، پھر تو ہم یہ پٹری سے ہی اتر جائیں گے۔ اتنی مشکل سے یہ 15 سال سے ہم نے یہ جمہوریت کو چلا رہے ہیں، وہ بھی بڑا رف اور ٹف چلا رہے ہیں، عوام کو کوئی رزلٹ اس کا ہم نے نہیں دیا، ہم صرف جمہوریت کھیل رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں عوام کو رزلٹ دینا پڑے گا، ہمیں ان کے لیے سہولتیں پیدا کرنی پڑیں گی۔ آج ہی چائنا کے مہمان آئے ہیں ہمارے پاس، اور میں پچھلے 51 سال سے چائنا جا رہا ہوں۔ دیکھیے ان کے یہاں جمہوریت نہیں ہے، لیکن انہوں نے 80 کروڑ غریبوں کو غربت سے نکال دی ہے، اور ہم نئے غریب پیدا کر رہے ہیں۔ تو یہ تو نہیں چلے گا، جمہوریت کا مقصد یہ اس نہیں میں ہے۔ موجودہ حکومت بھی حصہ ڈال رہی ہے نا، 30% پہ انفلیشن ریٹ چل چکا ہے، حالات چلے جس وجہ سے بھی ہوئے ہوں، لیکن رزلٹ تو یہی ہے۔ اچھا ایک پوائنٹ پر اور کوئکلی سر آپ کا ٹیک چاہیے، وہ یہ کہ آپ نے جمہوریت کی سر بات کی ہے، حوالہ دیا ہے۔ سر پچھلے 10-15 روز میں جو لیجسلیشنز ہم قومی اسمبلی میں ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، سینٹ میں ہوتے دیکھ رہے ہیں، اس میں JUI سے لے کے جماعت اسلامی سے پیپلز پارٹی سے MQM، تقریباً ہر اتحادی جو ہے اور اپوزیشن بھی اختلاف کریے، یہاں تک کہ آپ کی اپنی پارٹی کے عرفان صدیقی صاحب نے بھی ایک ایکٹ کے اوپر کہا کہ جی اس کے اوپر تو کمیٹی میں ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی۔ سر ایک تو سوال یہ کہ آخری دنوں میں یہ لیجسلیشنز کیوں ہو رہی ہیں، یہ پہلے کیوں نہیں کی گئیں، اور پھر دوسرا کیا اتحادیوں کو اس پر اعتماد میں نہیں لیا گیا؟ بڑی سمپل بات ہے، جتنا جب تک ہماری اسمبلی ہے اس کو آخری دنوں میں اس کو ہٹا دیا جائے کہ اب تم کچھ نہیں کر سکتے۔ سر لیکن آپ کے سر وزیر قانون یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو پینڈنگ بلز تھے ان کو اب بھیجا جا رہا ہے، تو یہ پینڈنگ بلز کیوں تھے؟ تو اب تو سب کے سامنے کر رہے ہیں نا، قانونی اور کوئی آئینی طور پہ کر رہے ہیں، سب کے سامنے ہی ہے کرنا، لیکن آخری دنوں میں کیوں سر؟ میری آخری دن پھر ہٹا دیں، آخری دنوں کو، پھر آخری دن اگر 15 دن نہیں تو پھر کہیں گے آخری 30 دن میں کیوں کر رہے ہیں، پھر آخری 1-2 مہینے میں کیوں؟ ہم نے آخری گھنٹے تک ہمارے پاس اختیار ہے کرنے کا، یہ تو ایک بودا سا آبجیکشن ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اختلاف، یہی تو اچھائی ہے جمہوریت کی کہ ودن پارٹی ہم آپس میں مختلف رائے رکھتے ہیں۔ میری رائے ہمیشہ کئی بار اپنی پارٹی سے ہٹ کے ہوتی، لیکن یہ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کا کمال ہے کہ آج تک انہوں نے کبھی مجھے نہیں کہا، وہ اس بات کو برداشت کرتے ہیں۔ یہی تو جمہوریت ہے کہ اس میں مختلف رائے آئیں اور پھر ڈیسیژنز ہو، کنسنسس سے ہو، میجارٹی سے ہو۔ کبھی دیکھیے آپ کوئی ایک ووٹ بھی، کوئی ایک بھی لیجسلیشن ایسی ہوئی جس میں ہمارے پارٹی کے یا کسی ہمارے الائی کسی نے ایک بھی جا کے اختلاف کیا؟ یہ تو ہماری جمہوریت کا حسن ہے، یہی تو جمہوریت کی بات ہے۔ اگر ہم پہلے سے ہی طے کر کے بیٹھے کہ کوئی ایک فیصلہ ہو جائے، کوئی لیڈر فیصلہ کرے اور ہم سب نے اس کو ووٹ دینا ہے، تو پھر جمہوریت کیا ہے؟ سر لیکن کہنے والے سر کہتے ہیں کہ جو لیجسلیشنز لاسٹ مومنٹ کے اوپر ہو رہی ہیں اس میں اصل فائدہ جو حکومتی جماعت ہے یا اتحادی ہے وہی اٹھاتے نظر آئیں گے نا، مگر سوال یہی کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ وقت پر ہوتی اور قوم کے لیے ہوتی تو وقت پر کی جاتی تو وقت کون سا، یعنی آخری وقت نہیں ہوتا۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ چھکا جو لگایا جاتا ہے وہ لگایا ہی آخری بال پہ جاتا ہے، ہمیشہ میچ جو جیتے جاتے ہیں اس میں تو آخری بال پہ چھکا لگتا ہے۔ بہت بہت شکریہ قیصر احمد شیخ صاحب، مسلم لیگ نون کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے۔ جہاں حکومت جاتے جاتے مشکل کے ساتھ یہ بھی کوشش کر رہی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے، وہاں دیکھنا یہ ہے کہ انتخابات کا وقت پر ہونا کتنا بڑا سوالیہ نشان بنتا ہے۔ اب اس کا جواب تو الیکشن کمیشن ہی دے سکتا ہے۔ ایک مختصر وقفہ، اس کے بعد ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اس سے معیشت پر آنے والے ہفتوں میں کیا اثرات ہو سکتے ہیں، اور اسلام آباد میں منعقدہ پاکستان منرل سمٹ سے انٹرنیشنل کمیونٹی کس حد تک متاثر ہوگی، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج اسلام آباد میں پاکستان منرل سمٹ کے نام سے ایک تقریب منعقد کی گئی، اور اس میں نہ صرف پاکستان سے بہت سے لوگ شامل تھے بلکہ بین الاقوامی برادری سے بھی بہت سے لوگوں کو اور ماہرین کو شامل کیا گیا تھا۔ اور خاص طور پر آج اس تقریب میں نہ صرف وزیر اعظم پاکستان بلکہ آرمی چیف نے بھی شرکت کی تھی۔ اس تقریب کی خاص بات یہ نہیں تھی کہ اس میں یہ سب لوگ اکٹھے ہوئے، بلکہ اس کی خاص بات یہ تھی کہ پاکستان کو ایز اے لینڈ آف اپرچونٹی نہ صرف ڈکلیئر کیا گیا بلکہ بین الاقوامی برادری کو یہ میسج دیا
گیا کہ پاکستان معاشی طور پر بین الاقوامی برادری کے لیے نہ صرف اوپن ہے بلکہ اس میں بہت سی ایسی اپرچونٹیز ہیں جن کو ایکسپلور کیا جائے تو پاکستان فورن انویسٹمنٹ کے لیے ایک بہتر زمین ثابت ہو سکتی ہے. لیکن جو $6 ٹریلین کی فگر وہاں پر کوٹ کی گئی کہ وہاں پر یہ معدنیات موجود ہیں اور ان کو آنے والے سالوں میں ایکسپلور کیا جائے گا, آخر وجہ کیا ہے کہ اس کے اوپر ابھی تک کام نہیں کیا جا سکا. اور دوسری اہم ترین ڈیولپمنٹ جو آج کے حوالے سے تھی اس سمٹ سے ہٹ کر بھی اس پر بھی ہم بات کریں گے کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آج اتفاقاً نہیں بلکہ حادثاتی اضافہ کیا گیا ہے, آخر وجہ کیا ہے کہ حکومت نے اپنے جانے سے صرف 7 یا 8 روز پہلے اتنا بڑا ڈیزاسٹر اپنے لیے کیا ہے, اس میں کیا حکومتی مجبوریاں تھیں یہ بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اور اس سیگمنٹ میں میرے ساتھ جو گیسٹ موجود ہوں گے ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب ماہر معاشیات ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ سر. سر پہلے اس سے کہ میں سمٹ کے اوپر جاؤں اور جو اپرچونٹیز ہیں ان کے اوپر بات کروں, مجھے مختصراً پہلے یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جو آج سر $20 کا تقریباً اضافہ ہوا ہے پیٹرولیم مصنوعات میں, اس کی ضرورت کیا تھی سر؟ یہ فیصلہ اگلے حکومت کے لیے یا انٹرم سیٹ اپ کے لیے بھی چھوڑا جا سکتا تھا, ایک ہفتہ کسی طرح نکال لیا جاتا, جاتے جاتے یہ گلے میں پھندا کیوں ڈالا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثنا, اس لیے کہ آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں اور آئی ایم ایف کی امبریلا میں رہتے ہوئے اگر آپ یہ $20 آن پیٹرول اینڈ ڈیزل 15 دن کے لیے ڈیلے کرتے تو ایک سبسڈی کریٹ ہوتی. وہ سبسڈی کی پیمنٹ آپ کے بجٹ سے ہوتی. اگر وہ سبسڈی کی پیمنٹ آپ کے بجٹ سے ہوتی تو پھر آپ کا جو فزیکل کا ان کے ساتھ معاہدہ ہے وہ ٹوٹ جاتا. اٹ از ریئلی دیٹ سمپل. اور آپ نے ان سے یہ اگری کیا ہوا ہے کہ آپ کوئی بھی نئی سبسڈی جو ہے وہ نہیں کریٹ کریں گے اور اسپیشلی انرجی پہ نہیں کریٹ کریں گے. یہ سب اہداف جو ہیں سنا وہ ان سے طے ہوئے ہیں. اور پاکستان میں قیمت اس لیے بڑھی ہے کہ ایک تو پورا انرجی سیکٹر ایک آپ کا ریفارم مانگ رہا ہے, اس کو کیے بغیر چاہے وہ بجلی ہو, وہ گیس ہو, وہ پیٹرولیم پروڈکٹس ہو, ان کی قیمتوں کو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا. مثلا $55 اس میں پی ڈی ایل ہے, جی ایس ٹی ہے 17-18%. یہ سب کے لیے ایک اوور آل ریفارم چاہیے. ان دا شارٹ رن سنا قیمت اس لیے بڑھی کہ جو انٹرنیشنل قیمت ہے وہ 9 سے 12% بڑھ گئی ہے پچھلے 15 دن میں. اور پھر چونکہ ہم ایک ڈالر لیکوڈیٹی کرنچ میں ہیں ابھی بھی, جو روپیہ ہے وہ 3 سے 5% کمزور ہوا ہے پچھلے 15 دن میں. دیز آر دا کوئک فیکٹرز جو شارٹ ٹرم فیکٹرز ہیں. میں نے آپ کو آئی ایم ایف کی امبریلا کا ذکر کر دیا. اور ان دا میڈیم ٹرم پاکستان انرجی کا ریفارمز کر ہی نہیں پا رہا کسی صورت میں بھی, اور یہ ایک بہت ہی ڈیفیکلٹ چیز ہے سنا, اور یہ کیے بغیر پاکستان کی معیشت نے چلنا نہیں ہے. سر لیکن وجہ کیا ہے ڈاکٹر صاحب, کیوں نہیں کر پا رہا؟ میرا سوال یہی ہے کہ پچھلے 8-9 ماہ سے ہم اسی کام پر لگے ہوئے ہیں اور ہم نے کسی نہ کسی طرح اگریمنٹ تو کر لیا آئی ایم ایف سے, بلکہ نئے سرے سے کر لیا نئی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ, لیکن وجہ کیا ہے کہ ہم مزید اضافہ, کیونکہ گورنمنٹ کے جانے کے ٹائم اس قسم کے فیصلے نہیں ہوتے. یہ سمجھ آ گیا ہے کہ بحالت مجبوری ہی یہ فیصلہ کیا گیا ہے, لیکن ہم اس کو ٹیکل کیوں نہیں کر پا رہے سر؟ یہ دیکھیے آف کورس آئی مین تھوڑا سا تو آئی ایم ایف کا جو اگریمنٹ ہے اس کی پاسداری رکھنا اس وقت سب کو سمجھ آ گیا ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے. پہلے آئی تھنک ہم انحراف جب بھی کر جاتے تھے تو ہم یہ سوچتے تھے کہ ہم شاید کام چلا لیں گے. اب سب کو معلوم ہے کہ آئی ایم ایف کے بغیر آپ کا جو ڈالر لیکوڈیٹی کرنچ ہے اور جو ڈیفالٹ کا خدشہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے. تو ہم انحراف نہیں کر رہے. اس سینس میں وی ہیو نو اسپیس, وی ہیو نو روم. اگر یہ انٹرنیشنل قیمت چینج ہوتی ہے ہمیں تبدیل کرنی ہے, پر اس کا اصل طریقہ جو ہے وہ ہے جو میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں کہ آپ ایک کلیدی فیصلہ کیجئے کہ آپ نے انرجی سیکٹر کو نومبر میں آنے والی حکومت نے پہلا ریفارم جو ہے وہ یہ کرنا ہے. تب آپ جا کر ان چیزوں کی قیمتوں کو, اور جو پریشر ہے پرائسز کا, اور جس کی وجہ سے آپ کو یہ 30% کی انفلیشن بھی دکھائی دیتی ہے. ایڈمنسٹرڈ قیمتوں کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے آپ کی قیمتوں کو بڑھانے کے لیے. وہ نہیں کریں گے تو پیداواری صلاحیت بہتر نہیں ہوگی, پیداواری صلاحیت بہتر نہیں ہوگی تو اور انفلیشن ہوگی ملک میں. اٹ از دیٹ سمپل. اور اگر پیداواری صلاحیت بہتر ہوگی تو آپ ایکسپورٹ کریں گے, ایکسپورٹ کریں گے تو واپس ڈالر جو آپ کے آئیں گے تو روپیہ مستحکم ہوگا, تو پھر آپ کی امپورٹڈ انفلیشن بھی کم ہوگی. یہ ہے سائیکل جس میں ملک نے جانا ہے. اس کے بغیر اس کا کوئی چارہ نہیں ہے. ان دی امیڈیٹ آئی ایم ایف کے ساتھ طے ہے, آپ نے کر دیا.
बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब से थोड़ा सा मैं आते चलिए, ये तो एक विकसित साइकिल हमें नजर आ रहा है कि इससे जब तक हम मेजर्स नहीं लेंगे तब तक हम जो है वो निकल नहीं सकते, लेकिन सर मेजर्स के हवाले से कुछ जाते जाते ये गवर्नमेंट स्टेप्स भी ले रही है। और मेरा ख्याल है जो आज का एक इवेंट था पाकिस्तान मिनरल समिट के नाम से, उसमें पूरी एफर्ट की गई है कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसको किसी तरीके से कैप्चर किया जाए। सर उसमें फिगर्स जो कोट किए गए, इसमें नो डाउट कि आर्मी चीफ ने भी और हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी शोर्ट करने की कोशिश की इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि जी पाकिस्तान जो है वो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज है, लेकिन जो 6 ट्रिलियन डॉलर्स का जो फिगर दिया गया है कि इतनी हिस्से की मादनियात पाकिस्तान में मौजूद हैं, सर अब तक क्यों नहीं एक्सप्लोर हो सकी थी ये? सुसाना, मैंने दिसंबर 2015 को एक आर्टिकल लिखा। उस आर्टिकल का उन्वान है रॉक्स एंड क्रॉप्स। ये डॉन अखबार में एक ऑपेड छपा था, और मैंने तब भी यही कहा था कि पाकिस्तान की ये जो दो चीजें हैं ना, ये पाकिस्तान का वो चेंज ला सकती हैं जो आने वाली जनरेशन के लिए हम एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ के जाएं। और ये सब काम जो है हमें किसी स्टेज पे करना है। अब है क्या, अब एक तो तरीका ये है कि हम एक नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में चल रहे हैं, उसमें हम इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश क्या करें। अब 1.5 से 2 अरब डॉलर पिछले कई सालों से पाकिस्तान की FDI चल रही है। पाकिस्तान का टोटल इन्वेस्टमेंट टू GDP, सना दिस इज अ फिगर। अगर पाकिस्तान की पैदावारी सलाहियत, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स, इन सब चीजों ने तब्दील होना है, तो पाकिस्तान का इन्वेस्टमेंट टू GDP है 13.6% ऑन इट्स ओन। तो आप शायद इसका मीनिंग समझना चाहेंगी। वो यूं है कि जो जिन ममालिक ने तरक्की की है, ईस्ट एशियन मिरेकल, वियतनाम का मिरेकल, इंडिया की तरक्की, ये सब चीजें आई हैं क्योंकि उनका इन्वेस्टमेंट टू GDP 30% था। यानी कि जितना कमाते थे उसमें से 30% इन्वेस्ट करते थे। अगर आप सोचें कोई 30% इन्वेस्ट कर रहा हो और मैं 13.6% इन्वेस्ट कर रहा हूं, तो उसकी पैदावारी सलाहियत बहुत ज्यादा होगी। बिल्कुल। सो FDI लाने के लिए अटेम्प्ट्स हो रही हैं। रॉक्स इज एन एरिया जिसमें FDI आनी है, क्योंकि ये पाकिस्तान के पास जो इस वक्त जखायर हैं, चाहे वो गोल्ड के हों, चाहे वो कॉपर के हों, चाहे वो बाकी मादनियात, उसमें जिंक है, मैग्नीशियम है, यानी कि 92 मिनरल्स में से जो 52 मिनरल्स हैं हमारे, वो इस काबिल हैं कि वो कमर्शियली सेल किए जा सकते हैं। अब अगर ये वाकई ही ऐसी पोजीशन है, तो अभी तक हम सैंडक 1974 में बनाया, उसके बाद कुछ नहीं बनाया। दैट्स नॉट अ गुड स्टोरी टू टेल, सना। आपने रेकोडेक को, आपको पता है हमने कितनी तकलीफ में डाला, क्या वो अच्छा सिग्नल था? उसने फिर पाकिस्तान की जो मिनरल का घूम फिर के उसी कंपनी की तरफ आ गए हम जिनको हमने पहले कॉन्ट्रैक्ट दिया था। अच्छा, क्विकली मैं इसमें एक चीज और भी ऐड करना चाहूंगी कि जो आर्मी चीफ साहब हैं, उन्होंने सर आज भी इस तकरीब में इस चीज को इंडोर्स किया, और मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम हमें इस स्टेज के ऊपर, खासतौर पर इकोनॉमी के ऊपर, प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ एक पेज पर नजर आते हैं। सर लेकिन जो मईशत के हवाले से वो मेजर्स लेने की बात कर रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि हमें कम से कम कशकोल तोड़ने के फेज में जाना चाहिए। जब तक खुद कौम मेहनत नहीं करेगी तब तक मुस्तकबिल नहीं बदल सकते। सर आपको लगता है कि उनके भी वज़ीर आज़म साहब के साथ यकजुबान होने से इंटरनेशनल कम्युनिटी के ऊपर कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा? इसमें कोई शक नहीं है, सना। एक तो बात ये समझिए कि पाकिस्तान को हमने एक डेट क्रिएटिंग इंस्ट्रूमेंट्स में, आई वाज द वन हु हैज बीन सेइंग कि IMF करें, IMF करें, ये सारा डेट क्रिएटिंग है। पर द अदर साइड दैट आई हैव बीन सेइंग इज कि आपको नॉन डेट क्रिएटिंग इनफ्लोज, FDI, एक्सपोर्ट्स, रेमिटेंसेस, मनीज इनटू पाकिस्तान, ये लाने हैं। अब जो एस्टैब्लिशमेंट है और जो आर्मी चीफ है, वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि जो हमारा इन्वेस्टमेंट का नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन है वो क्लॉग्ड है, हमारी आर्टरीज जो हैं वो क्लॉग्ड हैं। ये कौन नहीं मानता कि हमारी जो सारा स्टेट एपरेटस है वो उस तरह रिएक्ट नहीं करता, वो वन विंडो ऑपरेशन पे नहीं है, वो उस तरह इन्वेस्टर्स को रेड कार्पेट नहीं देता। फिर फेडरल, प्रोविंशियल, डिस्ट्रिक्ट, मतलब इतने रेगुलेटरी बॉडीज हैं इन सब में। सो इसको बाईपास किस तरह किया जाए सो दैट फॉर द टाइम बीइंग इसको हम बैकस्टॉप कर रही है आर्मी कि दे आर गोइंग टू बी देयर कंटिन्यूसली। अब पॉलिटिशियंस, एक नई गवर्नमेंट आ जाएगी पर सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी हमेशा वहां होगी। SIFC वो विंडो है, इस विंडो के थ्रू आप बाईपास करके, और जो कमिटमेंट्स हैं इस वक्त, फॉर एग्जांपल डिफेंस प्रोडक्शन में है, एग्रीकल्चर में है, मिनरल्स में है, एनर्जी में है,
28 प्रोजेक्ट हैं उनके जो वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं, जिनकी शायद सेल भी की जा सकती है। ठीक, बिल्कुल कुछ ठीक। अभी तक यानी कि पुलिस से कंटिन्यूएशन commitment बड़ी है। इंपॉर्टेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, वक्त खत्म हो चुका है, वरना तो और भी बहुत से थे जो आपसे करना चाह रही थी। डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद थे, इकोनॉमिस्ट, और ना सिर्फ ये कि जो आज का मिनरल समिट था उसके ऊपर बड़ी उन्होंने सैर हासिल गुफ्तगू की है, बल्कि ये चीज़ भी वाज़ेह है कि चाहे हुकूमत हो चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो, दोनों की ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान का हाल जितना ही मुश्किल क्यों ना हो, लेकिन मुस्तकबिल रोशन होना बड़ा ज़रूरी है, और इसके लिए जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए खोलना होगा। अदरवाइज इस मईशत के जो चैलेंजेस हैं उनसे निकलना पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुश्किल साबित हो सकता है। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।